आपको आगाह करें, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेरे सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास जारी है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को मौसूल होने वाले धमकी आमेज़ मरासले पर एतमाद में ले रहे हैं। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में आला सिविल और अस्करी हुकाम की शिरकत। इजलास में वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला, वज़ीर इत्तलात और दीगर विफाकी वज़रा भी शरीक हैं। साथ ही आपको ये भी बताएं कि पार्लिमानी कमेटी कौमी सलामती का इजलास शाम 6 बजे तलब कर लिया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की जानिब से कहा गया है कि इजलास पार्लियामेंट हाउस में तलब किया गया है। इजलास में खुफिया मरासले पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में कमेटी अरकान समेत पार्लिमानी जमातों के रहनुमाओं को मदऊ किया गया है। तो असद कैसर की जानिब से ये बताया गया है। साथ ही जिस तमाम तर सूरत हाल पर ये मीटिंग्स हो रही हैं वो मरासला है, वो ख़त है जिसका वज़ीर आज़म ने अपने जलसे में जिक्र भी किया था। आज सीनियर सहाफ़ी नसीम ज़हरा ने ट्वीट की है और वो तस्दीक कर रही हैं मंदरजात की। अमरीका इमरान खान को हर सूरत हटाना चाहता है। सीनियर सहाफ़ी नसीम ज़हरा ने ट्वीट किया है, इमरान खान रहा तो सख्त तरीन नताइज की धमकी दी गई है कि अगर हटा दिया गया तो पाकिस्तान की तमाम गलतियां माफ़ कर दी जाएंगी। अमरीकी अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने पाकिस्तानी सफ़ीर को मुलाकात के लिए बुलाया। डॉक्टर असद को कहा गया जब तक वज़ीर आज़म इमरान खान हैं ताल्लुकात बेहतर नहीं होंगे। सफ़ीर को बताया गया इमरान खान के जाने पर पाकिस्तान की गलतियां माफ़ हो सकती हैं। सरकारी मुलाकातों में ऐसी गैर मामूली और सख्त बातचीत हैरान कुन है। तो इस हवाले से बहुत ज़्यादा गुफ्तगू भी हो रही थी, बहस की जा रही थी ख़त के मंदरजात को लेकर और अपोजिशन का अपना अलग बयानिया है। तो कल तक जो क्लेम प्राइम मिनिस्टर कर रहे थे आज सीनियर सहाफ़ी उसकी तस्दीक करते नज़र आते हैं और नसीम ज़हरा जिनकी जानिब से ये ट्वीट किया गया है। और इस वक्त नेशनल कौमी सलामती कमेटी का इजलास जारी है वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत। और इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। अरशद शरीफ साहब, ज़ाहिर है बड़े अहम इजलास इस वक्त हो रहा है, शाम 6 बजे भी होना है पार्लिमानी कौमी सलामती कमेटी का इजलास, लेकिन वो ख़त जिस पर वज़ीर आज़म ने बताया और उस पर कयास आराइयाँ होती रहीं, अब सीनियर सहाफ़ी नसीम ज़हरा ने उसके मंदरजात बताए जो कि बड़े ख़तरनाक हैं, जिसमें डायरेक्टली ये बताया गया है, रजीम चेंज का बताया गया है और कहा गया है कि अगर हटा देते हैं तो पाकिस्तान की गलतियाँ माफ़ कर देंगे। तो इससे तो सीधा सीधा यही मतलब निकल रहा है कि वहाँ से कोशिशें और प्लानिंग हो रही थी रजीम चेंज की। कितना ख़तरनाक है ये मामला और आज क्या हो सकता है जो इजलास हो रहा है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का? जी बिल्कुल सदफ, आपने इंतहाई अहम सवालात उठाए हैं। नसीम ज़हरा एक सीनियर सहाफ़ी हैं और इनके डिफेंस सोर्सेज भी काफ़ी अच्छे हैं और डिप्लोमेटिक सोर्सेज भी इनके काफ़ी अच्छे हैं। और उन्होंने जो ट्वीट की है यकीनन फैक्ट्स वेरीफाई करने के बाद की होगी और नसीम ज़हरा कल की जो ब्रीफिंग थी उसमें शामिल नहीं थी, तो इसका मतलब उन्होंने कहीं से वेरिफिकेशन करके ये सारी चीज़ें डाली हैं। और जो ट्वीट है नसीम ज़हरा की सीनियर सहाफ़ी की, वो बज़ाहिर लग रहा है कि मामला ऐसा ही है, क्योंकि हमें जो ब्रीफिंग दी गई थी उसमें भी यही बताया गया था कि इट्स अ डैमिंग डॉक्यूमेंट इन ब्लैक एंड वाइट। अब ये वो दस्तावेज है जिसमें पाकिस्तान में बैरूनी साजिश, बैरूनी गाँव के लिए हुकूमत चेंज करने का एक प्लान बना, जो बाकायदा डिप्लोमेटिक ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेडली 7 मार्च को हुकूमत पाकिस्तान को रिसीव हुई। यहाँ तक तो हमें पता था कि पाकिस्तानी सफ़ीर की मुलाकात हुई किसी मुल्क के हाई रैंकिंग ऑफिशियल के साथ, और ये ऑफिशियल मीटिंग थी जिसमें नोट टेकर भी मौजूद थे। इन 2 अफराद के अलावा दोनों साइड से, दोनों हुकूमतों की जानिब से दीगर अफराद मौजूद थे। और नसीम ज़हरा ने आज ये नाम बताए हैं, यकीनन उनके पास ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होगी जो उन्होंने कंफर्म करके डाली होगी। इसमें मामला अब 2 आ जाते हैं। एक इंतहाई सीरियस मामला इसमें आ जाता है कि अगर पाकिस्तान में बैठा कोई शख्स किसी फॉरेन एजेंट की मदद से एक बाकायदा तौर पे कायम शुदा हुकूमत को डिसलॉज करने की कोशिश करता है तो उसके खिलाफ संगीन गद्दारी का मुकदमा चल सकता है। आज इस वक्त जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हो रहा है उसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने हल्फ उठाया हुआ है कि वो पाकिस्तान के मुफादात का हर कीमत पे दिफा करेंगे। इसी मुलाकात में चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, चीफ ऑफ द एयर स्टाफ, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, डिफेंस मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर, ये तमाम शरीक हैं और तीनों सर्विसेज चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने भी हल्फ उठाया हुआ है पाकिस्तान के मुफादात का दिफा करने का। और आज के बाद मेरी उम्मीद है कि जो एलामिया इस हवाले से आएगा उसमें यकीनन ये अज़म का इजहार होना चाहिए जो तमाम अफराद जिन्होंने ये हल्फ उठाया हुआ है पाकिस्तान के मुफादात का दिफा करने का, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को डिफेंड करने का। आईन पाकिस्तान जब आप पढ़ते हैं तो उसमें शुरू में यही लिखा हुआ है
تو یقیناً اس میں یہ اس چیز کا اظہار ہونا چاہیے کہ اس کانسپریسی کو، فورن کانسپریسی کو، جس طرح اگرتلہ کانسپریسی کو چھوڑ دیا گیا تھا کہ نہیں جی سیاسی مصلحت ہے جانے دیں، اور پھر آج انڈینز بھی اس اگرتلہ کانسپریسی کو کنفرم کرتے ہیں 1967 کی، جس کے بعد جی پاکستان الگ ہو گیا۔ آپ کو آج اگر یہ ساری چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں مل گئی ہیں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کر کے ایک پاکستان کی لیجیٹمیٹ قائم حکومت کو ڈس لاج کیا جائے، تو یہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ ان تمام لوگوں پہ بنتا ہے جو اس کا پارٹ اینڈ پارسل رہے، چاہے وہ میڈیا میں ہو، چاہے وہ سیاستدان ہو جو اس کا حصہ بنے۔ اب یہ ریزالو اتنا آتا ہے یا نہیں آتا؟ اگر پاکستان نے آگے جانا ہے تو ہمیں یہ کام کرنا پڑے گا۔ سن 2000 کے بعد سے پاکستان نے 80,000 پاکستانیوں کی قربانی دی، اور اسی لیے یہ قربانی ہوئی کہ پاکستان میں ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو بیرونی ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں، اور فائنینشیل ایک لنک ہے وائٹ کالر کرائم کا دہشت گردی کے ساتھ۔ ٹانک میں ہمارا ساؤتھ وزیرستان میں ہمارے جوان شہید ہوئے، کل آرمی چیف وہاں گئے ہوئے تھے، نے دیکھا کور کمانڈر پشاور جنرل فیض اور آرمی چیف ہمارے جوانوں کو، ہمارے بیٹوں کے جنازوں کو کندھا دے رہے تھے۔ کب تک ہم یہ لاشیں اٹھاتے رہیں گے؟ یہ پورا ریجیم چینج کا جو پلان ہوتا ہے اس میں انسرجنسی کو سپیڈ اپ کرنا بھی اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہوتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں جو چیزیں ہو رہی ہیں، بلوچستان میں جس طرح سے فیول کیا جا رہا ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو، جو ویپنز وہاں سے برآمد ہوتے ہیں، جو فائنینشیل اسٹریم وہاں پہ برآمد ہوتی ہے، اس کو روکنے کے لیے آپ کو ملک کے اندر باقاعدہ کام کرنا پڑے گا۔ لیکن انفارچونیٹلی وہ ریزالو جو ہمیں چاہیے ایٹ دا ٹاپ نیشنل لیول، فائنل ڈیسیژن میکنگ ہے جناب، this is the red line, we will not allow this line to be crossed. Unfortunately ہم لوگ جب بھی بات آتی ہے، جب آپ ڈی کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس پڑھتے ہیں کہ جی امریکہ سے اگر کوئی کال آ جائے کسی کو تو وہ 60 ڈیمانڈس بھی آئیں گی، تو ان 60 ڈیمانڈ پہ ہم نیگوشیٹ بھی نہیں کریں گے۔ اور چند میرے دوست تو یہ بھی کہتے ہیں، ان کا خیال ہے، میرے خیال سے تو اس میں ڈی کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس میں یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ تمام مشاورت ہوئی اور امریکنز خود یہ سرپرائز ہو گئے کہ جناب پاکستانیوں نے اس وقت کوئی نیگوشیٹ ہی نہیں کیا، حالانکہ ہم تو سمجھتے تھے کہ شاید 2-3 چیزیں یہ نہیں مانیں گے، وہ تو سارا کا سارا مان گئے۔ کیا ہم وہ غلام قوم ہیں؟ ہم نے اس وجہ سے آزادی لی تھی کہ ہم پہ جو کلونیلزم کی جوک ہم نے اٹھا کے باہر پھینکی ہے، انڈائریکٹ کلونیلزم ہوگا اور ہمارے اپنے ہی لوگ ان کے ایجنٹ ہوں گے، ان کے احکامات پاکستان میں کریں گے۔ پاکستان کے شہری 155 سیٹس پی ٹی آئی کو ملی، اور باقی سارا جو بھانمتی کا کنبہ ہے 84 اور 55 سیٹس اپوزیشن کی، یہ بھانمتی کا کنبہ اگر اکٹھا کر کے حکومت ڈسلوج کی جا رہی ہے، اور اس میں باقاعدہ طور پہ اس آفیشیل ڈاکومنٹ میں متعدد بار یہ ذکر ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کا، اور عمران خان کا نام کٹھے آ رہا ہے اور پھر انہیں ہٹانے کی بات کی گئی ہے اور ساری چیزیں دی گئی ہیں۔ اور کل کی بریفنگ میں فواد چودھری نے کہا تھا کہ 7 مارچ کو یہ آئے تو اس کا مطلب ہے کہ اس ملک میں اس سے پہلے باقاعدہ میٹنگ ہوئی ہوں گی۔ اور اگر آپ نسیم زہرا کی ٹویٹس کو دیکھتے ہیں، جو انفارمیشن انہوں نے دی، تو پھر تو ہمیں یو ایس چارٹی افیئرز کا رول بڑا واضح نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے تو یہ سلسلہ ملاقاتوں کا شروع کیا تھا اکتوبر نومبر میں، شہباز شریف سے ان کی ملاقاتیں ریکارڈ پہ، مریم نواز سے ملاقاتیں ان کی ریکارڈ پہ، حمزہ شہباز سے ان کی ملاقاتیں آن ریکارڈ ہے، بلاول بھٹو، تمام لوگ یہ وہاں پہ نیشنل سیکیورٹی ڈسکس کرنے جا رہی تھی، وہاں پہ وہ افغانستان کے معاملات ڈسکس کرنے جا رہی تھی، بائیلیٹرل ریلیشن شپ اس میں ڈسکس ہونے جا رہے تھے۔ اور کن کن لوگوں سے یہ ملاقاتیں ہوئی، اس ملاقاتوں میں کیا ہوا؟ کل اور پرسوں بھی یو ایس چارٹی افیئرز بہت ایکٹیو رہی ہیں، اور کل بھی ان کے جو ہمیں اطلاع ملی ہے کہ پنڈی، اسلام آباد، مختلف جگہ پہ ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، پرسوں بھی ملاقات۔ یہ ملاقاتوں کا سلسلہ کس وجہ سے ہو رہا ہے؟ اتنا تیز کس لیے ہو رہا ہے؟ کیا جنوری میں یہ چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی تھی کہ پاکستان میں ایک ریجیم چینج کا پروجیکٹ آ رہا ہے، اور آج جو وہ چیزیں جو ہے ہمیں ڈاکومنٹ کی شکل میں نظر آ گئی ہیں؟ کیا اس ملک کو ہم نے اسی طرح چلانا ہے کہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے جو حکمران جی وہ پپٹ کی طرح سے ایکٹ کرتے رہیں؟ جی ٹھیک ہے، ارشد شریف صاحب ساتھ ہی رہیے گا۔ کاشف عباسی سینئر اینکر پرسن انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ کاشف صاحب، بڑی باتیں ہو رہی تھیں اس مراسل خط کو لے کر، آج نسیم زہرا بھی اس کی تصدیق کرتی نظر آتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ لکھا ہے کہ عمران خان رہا تو سخت ترین نتائج کی دھمکی، ہٹا دیا گیا تو پاکستان کی تمام غلطیاں معاف کر دی جائیں گی، یہ انہوں نے بتایا ہے، اور جب تک وزیر اعظم عمران خان ہیں تعلقات بہتر نہیں ہوں گے۔
अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की जानिब से ये तमाम तर मुलाकात में जो सफ़ीर से उनकी मुलाकात हुई है उसका अहवाल ये बताया गया है। अभी जो हम देख रहे हैं वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेरे सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास जारी है, जिसमें आला सिविल और अस्करी हुकाम शरीक हैं। तो इस ख़त को अब जो बात नसीम ज़हरा की जानिब से जो कि तस्दीक करती नज़र आ रही है वज़ीर आज़म की मंदरजात जो उनकी जानिब से कहे गए, और अरशद शरीफ साहब ये भी बताते हैं कि वो नहीं थी उस मीटिंग में जिसमें दीगर सहाफ़ी, जिसमें आप भी थे, अरशद शरीफ साहब भी थे, लेकिन आज उन्होंने ये ट्वीट किया है। तो क्या आज पैगाम आ सकता है जो इजलास हो रहा है, क्या क्या आगे हो सकता है इसके बाद? जी देखें, ये नसीम ज़हरा साहबा ने जो ट्वीट किया है यही तो हम कल से आपको बता रहे हैं कि उस खत के मंदरजात में लिखा है कि अगर तहरीक अदम-ए-एतमाद नाकाम हुई तो पाकिस्तान के लिए इसके नताइज सख्त और कॉन्सिक्वेंसेस इसके होंगे, अगर कामयाब हो गई तो हम आपको माफ़ कर देंगे। सिर्फ ये नहीं, इस खत में ये जो मीटिंग जिसका जिक्र किया है नसीम ज़हरा साहबा ने, अरशद साहब का मीटिंग में मौजूद थे, मैंने जिस ऑफिशियल का जिक्र किया, हमारी इंफॉर्मेशन यही थी कि एक हाई लेवल ऑफिशियल के साथ मीटिंग हुई है यूएस अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। इस मीटिंग में ये भी कहा गया, जब हमारे सफीर की जानिब से उनको कहा गया कि कंटिन्यूड इंगेजमेंट होनी चाहिए पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान, या जो भी मुल्क है, ज़ाहिर है उसका कंटेंट तो अभी तक हमें कहा गया कि वो हुकूमत की तरफ से कंफर्म नहीं किया गया मुल्क कौन सा है और अहदेदार कौन है। ये नसीम ज़हरा साहिबा ने उसको कंफर्म उनकी किया। ट्वीट से अमेरिका का नाम सामने आया है। जी, जब ये कहा गया कि हमें कंटिन्यू, देखें उनकी ट्वीट से सामने आया, लेकिन जानते तो सबसे कि बुलिंग करता कौन है, तारीखी तौर पे विल बॉम्ब यू इनटू स्टोन एज ईदर विद अस और अगेंस्ट अस। ये बुलिंग तो अमेरिकन भी करते हैं। मैं बल्कि कल कुछ दूसरे मुल्क के, बड़ा एक अहम मुल्क है, उनके किसी बंदे से बात कर रहा था, तो उन्होंने कहा कि जी हम भी जब इंगेज करते हैं तो अमेरिकन की टोन कमोबेश ऐसी होती है डील करते हुए, बुलीज है वो बुनियादी तौर पे। एनीवेज, जब हमारी तरफ से कहा गया उस मुल्क के अहम अहदेदार को कि कंटिन्यूड एंगेजमेंट होनी चाहिए, यानी एंगेजमेंट आगे भी हमारे साथ आप राब्ते रखें। उन्होंने कहा इसका दारोमदार जो नो कॉन्फिडेंस की तहरीक आ रही है, अदम एतमाद की जो तहरीक आ रही है, इसके ऊपर दारोमदार है कि आपके साथ हमने आगे इंगेजमेंट रखनी है या नहीं रखनी। तो ये धमकी तो बड़ी ब्लेटेंट धमकियां दी गई कि पाकिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात से उस सूरत में अच्छे होंगे अगर ये अदम एतमाद कामयाब हुई, अगर नाकाम हुई तो आपको मजीद नताइज का सामना करना पड़ेगा। तो ये तो बड़ी एक गुफ्तगू, और ये मैं कल से जो एक फर्क जो एक किसी भी हमारे डिप्लोमेट का एक असेसमेंट होता है ओवर अ कप ऑफ कॉफी, ये मुमकिन होता है, कई दफा ऐसा होता है कि मुलाकातें होती हैं, उसमें एक असेसमेंट होती है, उसमें और इस मीटिंग में बड़ा फर्क है। ये मीटिंग एक ऑफिशियल मीटिंग है जिसमें नोट्स दिए जा रहे थे, तो ये बराह रास्त पाकिस्तान को पैगाम भेजा गया है, वरना इस तरह की बातें अमूमन इस तरह डायरेक्टली नहीं की जाती है, बड़ी डिप्लोमेटिक नॉर्म्स के खिलाफ है। लेकिन ये तो बड़े बराह रास्त तरीके से पाकिस्तान को कहा गया कि अगर आपने अपना मुस्तकबिल देखना है और हमारे साथ ताल्लुकात अगर कामयाब हुई अदम एतमाद तो ताल्लुकात अच्छे होंगे, आपको माफ कर दिया जाएगा। आप सुने ये अल्फाज, माफ कर रहे हैं, फॉरगिवन। और अगर ये अदम एतमाद नाकाम हुई तो आपके लिए नताइज मजीद संगीन हो जाएंगे। तो इससे ब्लेटेंट धमकी और क्या दी जा सकती है किसी को कि ये पैगाम हर क्वार्टर के लिए था पाकिस्तान में। जाहिर है ये ट्वीट, ये जो सब जानते हैं कि डिप्लोमेटिक तरीका क्या है, ये जानी है किस किस को जानी है, क्या क्या है, तो पैगाम तो बराह रास्त भेज दिया गया है। अब ये अमूमन मैं फिर ये कहूँगा, डिप्लोमेटिक जो एंगेजमेंट्स होती है उसमें इस तरह की गुफ्तगू अमूमन इस तरह की मीटिंग्स में नहीं की जाती। जो नसीम ज़हरा साहब ने भी ये लिखा है, ये बिल्कुल ठीक लिखा उन्होंने कि आउटरेजियस ऑफिशियल कम्युनिकेशन लिखा है उन्होंने। जी जी, बिल्कुल ठीक इन्होंने ये कहा है कि ये आप कुछ चीज़ों को सीरियस लेते हैं, कुछ को आप असेसमेंट देखते हैं, इस चीज़ को सीरियस लेने की ज़रूरत है कि किस तरह हमारे अंदरूनी मामलात में मेडलिंग हो रही है, हमारे मुल्क के फैसले। और देखिए एक तारीख है इस दुनिया की, हम बड़े दिनों से बात कर रहे हैं, किताबें भरी पड़ी हैं, किस तरह कुछ 70-80 के करीब मेरा ख्याल है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो इस तरह की कोशिशें की गई हैं, कहीं रिजीम चेंज की गई है, कि लोगों को भड़का भी देते हैं ये लोग। अमेरिका का तो एक तारीख रही है इस चीज़ की, तो उसको मेरा ख्याल है, आई एम श्योर कि ये जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग अब आ गई है, इसमें इसको रखा गया, ये अच्छा फैसला है हुकूमत का। और आपके शो में कल फैसल वाडा भी बता रहे थे कि सीरियस थ्रेट है प्राइम मिनिस्टर को।
جی ان کا یہ کہنا تھا، جو میری بعد میں بات ہوئی، ظاہر ہے یہ بہت سیریس بات ہے کہ پرائم منسٹر کو ایگزسٹینشیل تھریٹ، ان کی جان کو خطرہ ہے، اور یہ کمیونیکیٹ کیا گیا پرائم منسٹر صاحب کو، لیکن وہ بھی کسی انٹرسیپٹ کا یا کسی کا ذکر کر رہے تھے کہ ملٹیپل چونکہ چیزیں ہیں جو ہم حکومت پاکستان کے پاس ہیں، اس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ دیکھیں پولیٹیکل پولرائزیشن اتنی ہو گئی ہے، جرنلسٹک پولرائزیشن اتنی ہو گئی ہے کہ لوگ اب اپنی پولیٹیکل لیننگز کی بنیاد پر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ انہوں نے کسی چیز کے اوپر کیا ویو لینا ہے۔ لیکن سم ٹائمز آپ کو آئی ایم لوکنگ ایٹ اٹ پیورلی فرام دا پوائنٹ آف ویو کہ کتنی سیریس، کیونکہ جب میں جا رہا تھا، میں آپ کو بڑی آنیسٹ بتا رہا ہوں کہ جب یہ خط کی بات کی، پرائم منسٹر صاحب نے خط لہرایا، جو ابھی آپ کی اسکرین پر دکھا بھی رہے ہیں، جب خط لہرایا کہا کہ دھمکی آئی ہے، میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہمیشہ سے رہا ہے کہ ممالک لکھ کے دھمکیاں نہیں دیا کرتے ہیں اس طرح کے خط، اور اسی وجہ سے جب میرے پاس وفاقی وزراء آتے رہے جب اس خط کو دکھانے سے پہلے، تو میرا یہی ان سے سوال تھا کہ کیا یہ کسی بیرونی ملک کی جانب سے، کسی طاقت کی جانب سے براہ راست خط لکھا گیا ہے، یا ہمارا ایک اسمپشن ہے کہ جی ہم کوئی ملک ہمارے بارے میں زیادہ خوش نہیں ہے اور وہ ہم نے کسی چیز کو اوور ریڈ کر لیا، مس ریڈ کر لیا۔ لیکن یہ بات اگر آپ آبجیکٹولی دیکھیں تو یہ گفتگو بہت سیریس ہے، میڈلنگ ہے پاکستان کے انٹرنل افیئرز میں، ایک سیدھی دھمکی ہے کہ اگر آپ کے لیے حالات مستقبل میں مزید سخت ہو جائیں گے اگر یہ طریقے عدم اعتماد کامیاب نہ ہو، یعنی وہ بالکل ایک سیدھا پوائنٹنگ ہے ٹورڈز رجیم چینج، کہ اگر آپ یہ رجیم چینج کر لیں تو آپ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے، اگر آپ رجیم چینج نہیں کریں گے تو پھر آپ کے ساتھ معاملات سخت ہو جائیں گے، آپ کے ساتھ مستقبل کے تعلقات یا کسی بھی انگیجمنٹ کا دار و مدار اس آؤٹ کم پر ہے کہ طریقے عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ یہ بڑی سیریس گفتگو ہے جو ہمارے ڈپلومیٹ کی طرف سے آئی ہے پاکستان۔ ٹھیک ہے، ارشد شریف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ارشد شریف صاحب، ظاہر ہے اب قیاس آرائیاں جس حد تک ہم دیکھ رہے ہیں اسلام آباد میں ہو رہی ہیں، آپ تو وہاں پر بیٹھے ہیں، کچھ چینلز، کچھ اخبارات نے یہ رپورٹ کیا کہ پرائم منسٹر وے آؤٹ مانگ رہے ہیں، اور اپوزیشن بھی کہتی نظر آ رہی ہے کہ انہیں بس ریزگنیشن چاہیے، اور پرائم منسٹر کے ارلی الیکشنز پر مان گئے۔ اس طرح کی بہت ساری قیاس آرائیاں، پھر اسی تناظر میں یہ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں اسلام آباد میں، اس کی باقاعدہ خبریں دی جاتی ہیں کہ اب ان سے ملاقات ہو رہی ہے، اب ان سے ملاقات ہو رہی ہے۔ تو ایکچولی ہو کیا رہا ہے؟ کیا ان ملاقاتوں کی اور جو یہ قیاس آرائیاں ان کی تصدیق تردید کریں گے آپ؟ اسلام آباد میں ہو کیا رہا ہے اس وقت؟ جی میں وہ بتاتا ہوں صرف، یہ جو آفیشیل ڈاکومنٹ ہے اس حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ جی آفیشیل سیکریٹ ایکٹ اس پہ لگتا ہے اور وزیر اعظم کو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ جو آئین اور قانون اس حوالے سے بڑا واضح ہے۔ جنرل کلوزز ایکٹ میں نے وکلا سے بات کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جس شخص کے پاس پاور ہے اس کی کلاسیفائی کرنے کی کہ یہ ڈاکومنٹ ریسٹرکٹڈ ہے، کانفیڈینشیل ہے، سیکرٹ ہے، یا ٹاپ سیکرٹ ہے، یا فار آئیز اونلی ہے، تو وہی شخص اس کو ڈی کلاسیفائی کرنے کی پاور بھی رکھتا ہے۔ اس کیس میں سفیر کی طرف سے یہ سائپر کمیونیکیشن آفیشلی آئی ہے پاکستان کے فارن سیکرٹری کو، جو کہ رپورٹ ہوئی ہے، اور فیڈرل کیبنٹ، پرائم منسٹر انکلوڈنگ دا فیڈرل منسٹرز، وہ اگر یہ احکامات دیں فارن سیکرٹری کو ٹو ڈی کلاسیفائی دس ڈاکومنٹ، تو یہ ڈاکومنٹ ڈی کلاسیفائی ہو سکتا ہے۔ لیکن وزیر اعظم کو چند لوگ یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ نہیں جی یہ آفیشیل سیکرٹ ہے۔ 1923 کا بنا ہوا، گورے نے بنایا ہی اس چکر میں تھا کہ یہاں پہ وہ جو کلونیل ان کی پاور ہے اسے چیلنج نہ کیا جا سکے اور ان کے انٹرسٹ کا مفادات رہے۔ اور پاکستان کے چند معزز جج صاحبان نے کہا یہ گورے کے دور کا قانون، اس کو ختم کریں۔ آج کے دور میں وزیر اعظم پاکستان اور کابینہ کے پاس پاورز ہیں کہ اس ڈاکومنٹ کو ڈی کلاسیفائی کرے اور عوام کے سامنے رکھیں، اور رکھنا چاہیے۔ اور سپریم کورٹ آف پاکستان جب تک یہ نہیں کرتے سیلڈ انویلپ میں بھیجیں ود اے ریکویسٹ کہ اس کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن بنے اور اس پہ رسپانسبلٹی فکس ہو، تاکہ پاکستان کے عوام کو یہ یقین ہو کہ جس شخص کے لیے وہ ووٹ کر رہے، جو شخص ان پہ حکومت کر رہا ہے، وہ کسی بیرونی حکومت کا ایجنٹ نہیں ہے، کسی بیرونی حکومت کا پپٹ نہیں ہے۔ اب آپ کا جو دوسرا سوال تھا صدر، کہ یہ چند خبریں چل رہی ہیں کچھ چینلز پہ، ان خبروں کا اوریجن آپ دیکھیں تو انڈین ٹی وی چینلز پہ باقاعدہ طور پہ یہ خبریں چلائی گئی۔ آپ نے دیکھا ہوگا EU ڈس انفو لیب کا بھی ایک پورا پروجیکٹ تھا، ANI انڈین میڈیا وہاں سے خبریں پلانٹ کر کے یورپ میں، اور ہمارے بھی چند چینل
जो माजी में अमन की आशा भी चलाते रहे दीगर इस हवाले से, वो उससे बहुत मुतासिर रहे हैं माजी में भी। तो आज भी जो खबरें चल रही हैं, जब आप बैठ के मीडिया का एनालिसिस करेंगे तो ये उसी इंडियन इन्फ्लुएंस वाले EU डिसइन्फो लैब वाले लोग हैं जो इस तरह की खबरें चला रहे हैं। काशिफ अब्बासी साहब भी कल वहाँ पे मौजूद थे, मैं भी था, और इससे पहले भी वजीर आजम के सामने ये प्रपोजल आज नहीं आ रहा, जो कि चंद अहम मुलाकातें इस्लामाबाद में हो रही हैं, अपोजिशन लीडर्स के साथ हो रही हैं, कुछ प्राइम मिनिस्टर के साथ मुलाकातें हुई हैं, और उसके बाद कुछ लोग इंटरमीडिएट का अपना किरदार अदा कर रहे हैं। और यकीनन ऐसे लोग नहीं होंगे जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, जिनका सियासत से ताल्लुक होगा वही कर रहे होंगे, बाकी प्रोफेशनल लोग तो ये काम नहीं कर रहे होंगे यकीनन। लेकिन उसमें जो चीज़ें सामने आई, हमने वजीर आजम से 12 पूछा था, एक मुलाकात इससे पहले हुई थी वजीर आजम से 25 तारीख को, और एक मुलाकात कल, उसमें भी सवाल जवाब वजीर आजम से बड़ा डायरेक्ट पूछा गया, क्या आप इस्तीफा देंगे? कहते मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। पिछली मुलाकात में अर्ली इलेक्शंस का पूछा गया था, उन्होंने कहा मैं बिल्कुल नहीं। वजीर आजम की स्ट्रेटेजी बड़ी क्लियर है, वो फाइनल वोटिंग वाले दिन तक जाएंगे, और जो अपोजिशन का ब्लफ है उनकी, जो जिसको हुकूमती लोग कहते हैं अपोजिशन का ब्लफ है, इसे फाइनल वोटिंग वाले दिन वो कॉल करेंगे। जी अच्छा, काशिफ अब्बासी साहब, आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? हो क्या रहा है इस्लामाबाद में, और जो खबरें आ रही हैं कि प्राइम मिनिस्टर वे आउट मांग रहे हैं, अपोजिशन का इसरार जो है वो रेजिग्नेशन पर है, जबकि यहाँ मुलाकातों का सिलसिला भी जारी है, तो क्या तस्दीक की जा सकती है, तरदीद की जा सकती है? हो क्या रहा है इस वक्त? इन कयासराइयों के हवाले से बताइएगा, कुछ है भी? बिल्कुल, ये खबर कल से मार्केट में है। क्रेडिबल बात है ये कि कुछ लोग एक्टिव हुए हैं इस मामले को रिजॉल्व करने के लिए, और इदारे भी एक्टिव हुए हैं, और ये ऑप्शन दिया गया कि रेजिग्नेशन का ऑप्शन है, फिर ये ऑप्शन ले जाया गया ऑपोजिशन के पास, लेकिन अब तक की खबर ये है कि ऑपोजिशन ने वो ऑप्शन रिजेक्ट कर दिया। अच्छा। मेरे लिए बड़ी सरप्राइजिंग बात थी कि जब ये कहा गया कि प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से शायद ये ऑप्शन दिया गया कि मैं रिजाइन कर देता हूँ, बिकॉज मुझे लगता है कि उनको ये पॉलिटिकली भी सूट नहीं करता कि वो रिजाइन करें। हमें बार बार उनकी तरफ से, उनके लोगों की तरफ से ये बात की जाती रही है कि प्राइम मिनिस्टर रिजाइन नहीं करेंगे, वो चाहते हैं कि दुनिया देखे ये। मैं और फवाद चौधरी भी कैटेगोरिकली कह चुके हैं कि कोई इस्तीफा ना मांगा गया है, ना ही प्राइम मिनिस्टर इस्तीफा देंगे। जी बिल्कुल, हमें यही बात की जाती रही है हुकूमत की तरफ से कि इस्तीफे का तो ऑप्शन ही नहीं है, प्राइम मिनिस्टर रिजाइन नहीं करेंगे। मेरे लिए बड़ी सरप्राइजिंग थी जब कल रात को ये पता चला कि ये रेजिग्नेशन का ऑप्शन ऑपोजिशन के पास ले जाया गया। ये खबर मुझे ऑपोजिशन की तरफ से आई थी कि उनको सारों को बुला के ये कहा गया कि ये ऑप्शन मौजूद है टेबल पर, अगर आप इस ऑप्शन को लेना चाहें तो। उस वक्त कम से कम 2 लोगों की तरफ से, जो मैंने सुना है कि बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से और मौलाना साहब की तरफ से, इसके साफ इनकार कर दिया गया। अभी थोड़ी देर पहले मुझे एक तरफ से आवाज आई ऑपोजिशन की जानिब से कि मामलात एमिकेबली यानी कुछ उसलूबी से तय हो जाएंगे और सबको कुछ ना कुछ मिल जाएगा। अच्छा। दूसरी तरफ बात की ऑपोजिशन की उसी पार्टी के एक और बहुत सीनियर रहनुमा से, क्या ये ऑप्शन मौजूद है? उन्होंने कहा जी हम क्यों ये ऑप्शन दें किसी को, हमारे साथ हमें ये कहा गया कि आप ये कर लें, हम इसके लिए अभी तक तैयार नहीं, हम इसके लिए तैयार नहीं है, हम क्यों रास्ता देंगे किसी को जाने का। सो एक याद रखिएगा, इस तरह की एक माहौल में बहुत सी खबरें आपको सुनने को मिलेंगी, उसमें से बहुत सी ठीक भी होती हैं, लेकिन वो उसका ओरिजिन क्या है? ये कहा जा रहा है कि ओरिजिन सरकार की तरफ से आया है, कि वो कह रहे हैं कि वजीर आजम कह रहे हैं कि मैं इस्तीफा देने को तैयार हूं अगर ये वापस हो जाए, जबकि आप कह रहे हैं इसका ओरिजिन हुकूमत की तरफ से आया